बुलेटिन का बाकायदा आगाज करेंगे और सबसे पहले बात करें एहतसाब अदालत ने मनी लॉन्ड्रिंग केस की समाअत के हवाले से। अदालत ने शहबाज शरीफ को 14 रोजा जिस्मानी रिमांड पर भेज दिया है, जबकि शहबाज शरीफ की बेटी जवेरिया की हाजिरी माफ करते हुए समाअत 5 अक्टूबर तक मुलतवी कर दी गई। अब अदालत में नैब ने शहबाज शरीफ को मनी लॉन्ड्रिंग केस में रिमांड के लिए पेश किया। अदालत को बताया गया कि शहबाज शरीफ से तफ्तीश मुकम्मल करनी है। इनको दौरान तफ्तीश 11 नोटिस भिजवाए गए, जिनमें से सिर्फ 3 बार वो शामिल तफ्तीश हुए। शहबाज शरीफ ने टैक्स रिटर्न जमा कराई, लेकिन ये नहीं बताया है कि इनका कारोबार क्या है। अदालत 14 रोज का जिस्मानी रिमांड मंजूर करे। अदालत में शहबाज शरीफ का कहना था कि इन पर इल्जाम ये है कि इनके वज़ीर आला पंजाब बनने के बाद बच्चों के असासे बढ़े हैं। खताकार इंसान हूँ, सारे असासे बच्चों को मुंतकिल कर दिए थे। शहबाज शरीफ ने कहा कि शुरू से ये नजरिया रहा कि खानदान के अफराद को सरकारी पैसे से रकम देना गलत है। अगर बच्चों के असासे मेरी वजह से बढ़े तो फिर गन्ने की कीमत सिंध के बराबर क्यों नहीं की थी। काश्तकार को नुकसान नहीं पहुँचाया। 2017 में हुकूमत पंजाब ने चीनी एक्सपोर्ट के लिए 15 रुपए फी किलो के हिसाब से सब्सिडी देने का कहा। मैंने इनकार कर दिया और मामला वफाकी हुकूमत को भिजवा दिया। इनका कहना था कि वालिद दिन में काले जाते और शाम को हिंदू के पास लोहे की फैक्ट्री में काम करते थे। 1972 में इत्तेफाक फाउंड्री पाकिस्तान का सबसे बड़ा अदारा बन गया। जब इत्तेफाक फाउंड्री को नेशनलाइज किया गया तो एक ढेले का मुआवजा नहीं मिला। जुलाई 1979 को इत्तेफाक फाउंड्री को वापस किया गया, तभी अदारा खंडरात में तब्दील हो चुका था। 1996 में इत्तेफाक फाउंड्री को इंजीनियर डिफॉल्ट कराया गया। अदालत ने तफ्तीश को शहबाज शरीफ के मौके को रिकॉर्ड में शामिल करने का हुक्म दिया। एहतसाब अदालत में पेशी के मौके पर पुलिस के साथ रेंजर को भी तैनात किया गया था। कैमरामैन इमरान सिद्दीकी, राना याज के साथ शाहीन अतीक, सिटी 42। और सदर मुस्लिम लीग नून मियां शहबाज शरीफ का 13 अक्टूबर तक नैब को जिस्मानी रिमांड दे दिया गया। मुस्लिम लीग नून के सीनियर रहनुमाओं की एहतसाब अदालत आमद हुई। शहबाज शरीफ बोले, नैब न्याजी गठजोड़ अवाम के सामने आ चुका है। सदर मुस्लिम लीग नून मियां शहबाज शरीफ का रिमांड 13 अक्टूबर तक दे दिया गया। मुस्लिम लीग नून के सीनियर रहनुमा ख्वाजा आसिफ, राना सनाउल्लाह, शाइस्ता परवेज मलिक, मरियम औरंगजेब, शिजा फातिमा ख्वाजा, डॉक्टर असद अशरफ समेत दीगर लोग मौजूद थे। शहबाज शरीफ का कहना था कि उनकी गिरफ्तारी के पीछे नैब न्याजी गठजोड़ है। सदर मुस्लिम लीग नून पंजाब राना सनाउल्लाह और तर्जुमान मुस्लिम लीग नून मरियम औरंगजेब का कहना था कि नैब न्याजी गठजोड़ के जुल्म का मुकाबला करेंगे। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून क्योंकि अवाम की बात करती है, वो पाकिस्तान की बात करती है, इसलिए उन्हें भी इन मुश्किलात का और इस जुल्म का शिकार जो है वो बनाया जा रहा है, लेकिन हम इंशाअल्लाह ताला इसको फेस करेंगे। शहबाज शरीफ का खौफ, मुस्लिम लीग नून से डर और एपीसी का जो खौफ तारी है, उसकी वजह से ये एक नई लहर है गिरफ्तारी करने की, जिसका अंदिया वुज़रा खुद देते हैं गिरफ्तार होने से पहले। मुस्लिम लीग नून के रहनुमा ख्वाजा इमरान नजीर, सुहेल शौकत भट्ट समेत दीगर रहनुमाओं का कहना था कि शहबाज शरीफ को अवाम की खिदमत की सजा दी गई। हुकूमत वक्त और हमारे जो रियासत मदीना के जैली दावेदार हैं, जो शहबाज शरीफ साहब के साथ उन्होंने सलूक किया है, क्या ये शहबाज शरीफ जिसने दिन रात मेहनत की वो इस सलूक का मुस्तहिक था? ये ज्यादती है और इस तरह के हथकंडे ये जितने मर्जी इस्तेमाल कर लें। अल्लाह के फजल करम से ना हम डरने वाले ना झुकने वाले हैं। हाईकोर्ट में हम देखा कि गिरफ्तारी भी हुई है, लेकिन किसी कारकुन ने कोई पत्थर या कोई ऐसी चीज़ तोड़ी जो हो, अल्लाह माफ़ करे मिसाल। लेकिन इंतजामिया को चाहिए कि एक अच्छे तरीके से, जैसे हम पुरअमन तरीके से आती हैं, अपना आती हैं। शहबाज शरीफ की पेशी के मौके पर सिक्योरिटी के सख्त इंतजाम थे। बुजदार सरकार ऑरेंज ट्रेन पर बड़ा रिस्क तैयार है। ऑरेंज लाइन ट्रेन की ताहाल इंश्योरेंस न कराने का इंकशाफ हुआ है। बगैर इंश्योरेंस ऑरेंज ट्रेन के टेस्ट रन भी मुकम्मल कर लिए गए। मेट्रो ट्रेन मंसूबे को ऑपरेशनल करने की तारीख में 25 दिन बाकी रह गए हैं। कीमती ट्रेनें और इंजन बगैर इंश्योरेंस ट्रैक पर दौड़ाई जा रही हैं। ऑरेंज लाइन ट्रेन को ताहाल 12 घंटे के मुसलसल टेस्ट रन से भी नहीं गुजारा गया। दोए नायाब हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे इस हवाले से मजीद तफसीलात जानेंगे। दोए नायाब, अपडेट कीजिएगा। जी बिल्कुल, ये 1 खरब और 60 अरब से ज़ायद मालियत का मंसूबा है ऑरेंज लाइन, और इसमें अरबों रुपए का इंफ्रास्ट्रक्चर है, अरबों रुपए की मशीनरी है, ट्रेनें हैं, जिसका इनिशियल जो प्लान था उसमें इसकी इंश्योरेंस कराई जा रही थी, जिस तरह मेट्रो बसों की कराई गई और दीगर इंफ्रास्ट्रक्चर की कराई जाती है। लेकिन ताहाल मास ट्रांसपोर्ट अथॉरिटी इंश्योरेंस कराने में नाकाम दिखाई दे रही है, और अब जब हुकूमती ऐलान के बाद सिर्फ इस पर 25 दिन बाकी रह गए हैं, 25 अक्टूबर को ट्रेन को चलाया जाना है, उस तक भी अभी तक इसकी इंश्योरेंस का मुआहदा जो है वो तय नहीं पाया, और इस हवाले से तमाम टेस्ट रन जो किए गए हैं बगैर इंश्योरेंस के किए गए हैं, और जो ट्रेन को चलाने के लिए जो ओपनिंग और एंडिंग का वक्त होता है 12 घंटे का कम से कम,
اس کا بھی مسلسل اس کا ٹیسٹ جو ہے وہ نہیں کیا جا سکا. اس حوالے سے میٹرو بس اتھارٹی کا موقف ہے کہ کوشش کی جا رہی ہے کہ ٹیسٹ رن جو مسلسل شروع کیا جائے گا کمرشل ٹیسٹ رن اس سے قبل ان کی انشورنس کرا لی جائے جو آپریشنل ڈیٹ سے 2 ہفتے پہلے ہوگا. ان کا یہ کہنا ہے کہ ہمارا معاہدہ جو ہے وہ تقریباً آخری مراحل میں اور NICL کے ساتھ چل رہا ہے. کوشش کریں گے کہ ہم اس کی انشورنس کرا لیں. تاہم یہ بہت بڑی غفلت اور لاپرواہی ہے کہ اتنے بڑے اور قیمتی انفراسٹرکچر کو بغیر انشورنس کے اس طرح سے آپ ٹریک پہ اتاریں. کسی بھی خدا نخواستہ حادثے کی صورت میں کسی بھی طرف کسی بھی نقصان کو نہیں پورا کیا جا سکے گا. جی ٹیسٹ رن بھی مکمل نہیں ہوا. دور نایاب اپڈیٹ کرنے کے لیے بہت شکریہ. لاہور میں پولیو کا خطرہ ابھی تک نہیں ٹل سکا. ستمبر میں حاصل کیے گئے سیوریج کے پولیو وائرس کی موجودگی کی تصدیق ہوئی ہے. آؤٹ فال روڈ اور گلشن راوی ڈسپوزل اسٹیشن سے حاصل کیے گئے سیوریج نمونوں میں پولیو وائرس پایا گیا ہے. قومی ادارے صحت نے ایک مرتبہ پھر لاہور کے سیوریج میں پولیو وائرس کی تصدیق کر دی ہے. ستمبر میں حاصل کیے گئے سیوریج میں پولیو وائرس کی موجودگی کی تصدیق ہوئی ہے. مزید تفصیلات جانیں گے ظاہر چودھری سے. ظاہر چودھری بتائے گا پولیو کی کیا صورتحال ہے؟ جی شہر میں پولیو وائرس کا خطرہ جو ہے وہ نہیں ٹل سکا اور لاہور جس میں جون 2018 سے سیوریج میں جو ہے وہ بدستور تصدیق ہو رہی ہے کہ پولیو وائرس جو ہے وہ پایا جا رہا ہے. ابھی تک جو ہے وہ لاہور کا جو انوائرمنٹل سیمپل ہے وہ نیگیٹو نہیں ہو سکا. ستمبر میں جو گلشن راوی اور آؤٹ فال روڈ ڈسپوزل اسٹیشن سے شہر کے سیوریج کے جو نمونے حاصل کر کے قومی ادارہ صحت اسلام آباد کو بھجوائے گئے تھے ان کی رپورٹ موصول ہوئی ہے جس میں ایک مرتبہ پھر یہ تصدیق کی گئی ہے کہ لاہور کے وائرس میں پولیو وائرس موجود ہے جو کہ شہر کے انوائرمنٹ کے لیے اور شہر میں بچوں کے لیے ایک بڑا خطرہ ہے, ایک سنگین خطرہ ہے جو ابھی تک نہیں ٹل سکا. اور یہ تسلسل کے ساتھ جون 2018 سے لاہور کے سیوریج میں پولیو وائرس پایا جا رہا ہے. اس عرصہ کے دوران جو بھی جو ہے وہ پولیو کے تدارک کے لیے اس کے انسداد کے لیے مہم چلائی گئی. ان تمام مہم کے جو ہے وہ کیمپین چلانے کے باوجود اور اس کے ساتھ ساتھ جو بھی اقدامات تھے وہ کرنے کے باوجود ابھی تک لاہور میں دوبارہ انوائرمنٹل سیمپل جو کہ جون 2018 سے پہلے جو ہے وہ نیگیٹو تھا اس کو دوبارہ نیگیٹو ابھی تک نہیں کیا جا سکا. جی ظاہر چودھری ہمارے ساتھ موجود تھے, ہمیں تفصیلاً آگاہ کر رہے تھے, بہت شکریہ. لاہور پولیس جرائم پیشہ افراد کا ریکارڈ مکمل نہ کر سکی, البتہ مدد کے لیے تھانے جانے والے عام شہریوں کا ریکارڈ مرتب کیے جانے لگا ہے. CCP عمر شیخ کا تھانوں میں آنے جانے والوں کا ریکارڈ جمع کرنے کا بھی حکم دے دیا گیا ہے. تو آپ کو بتا رہے ہیں کہ شہریوں کا ریکارڈ مرتب کیا جائے گا. مزید کے احکامات جاری کیے گئے ہیں, جانیں گے عابد چودھری سے. جی عابد چودھری. جی بالکل, لاہور پولیس جرائم پیشہ افراد جو ہیں ان کا تو ڈیٹا مکمل نہیں, لیکن اب جو شہری تھانوں میں آتے جاتے ہیں ان کا ڈیٹا مرتب کیا جائے گا. CCP لاہور کی جانب سے ایک نیا حکم نامہ جاری کیا گیا ہے جو کہ DIG آپریشنز اور DIG انویسٹیگیشن کو بھجوا دیا گیا ہے. CCP لاہور کی جانب سے جو مراسلہ بھجوایا گیا اس میں CCP لاہور کا کہنا ہے کہ روزانہ کی بنیاد پر سینکڑوں شہری جو ہیں وہ داد رسی کے لیے مختلف تھانوں کا وزٹ کرتے ہیں اور اسی طرح جو شہری ہیں ان کا ریکارڈ محفوظ بنانے کے لیے ہر تھانے دار کو ایک خصوصی رجسٹر جو ہے اس کو رکھنے کا حکم دیا گیا. اس خصوصی رجسٹر کو تھانے کی گیٹ پر رکھا جائے گا جہاں پر جو پولیس اہلکار ہیں وہ تھانوں میں آنے اور جانے والے تمام افراد کا جو ریکارڈ ہے اس کو درج کریں گے تاکہ جو DSPs اور متعلقہ SHOs ہیں وہ بھی روزانہ کی بنیاد پر رجسٹر کو چیک کرنے کے پابند ہو گیا. اس والے سے CCP لاہور کی جانب سے جو مراسلہ جاری کیا گیا اس میں ان کا کہنا ہے کہ جو شہری یا سائلین جو ہیں وہ تھانوں میں آتے ہیں ان کا نام, پتہ, ایڈریس اور اس کے ساتھ ساتھ جو شناختی کارڈ نمبر ہے اس کو اس رجسٹر میں درج کیا جائے گا تاکہ اس میں چیک کیا جا سکے کہ اگر کوئی بھی شہری جس نے تھانے کا وزٹ کیا ہے اس کی داد رسی ہو سکی ہے یا نہیں. اور اس کے ساتھ ساتھ جو غیر ضروری افراد ہیں یا ٹاؤٹ مافیا جو کہ تھانوں کا وزٹ کرتا ہے ان کے خلاف کارروائیاں کرنے میں بھی مدد حاصل ہوگی. ان کے خلاف کارروائی کرنے میں بھی مدد حاصل ہوگی. عابد چودھری بہت شکریہ. پنجاب حکومت کی خواتین کو تحفظ دینے میں عدم دلچسپی, پنجاب وومن پروٹیکشن اتھارٹی کو 1.5 سال بعد بھی فنڈز نہیں مل سکے. پنجاب حکومت نے ویمن پروٹیکشن اتھارٹی کو لارے پر لگا دیا ہے. مزید جانیں گے, ریحان گل ہمارے ساتھ موجود ہیں. ریحان گل بتائیے گا. جی سابقہ پنجاب حکومت کی جانب سے خواتین پر تشدد کے واقعات کی روک تھام اور انہیں تحفظ فراہم کرنے کے لیے پنجاب ویمن پروٹیکشن اتھارٹی قائم کی گئی تھی, لیکن موجودہ حکومت کے آنے کے بعد سے اب تک یہ اتھارٹی غیر فعال ہے کیونکہ گزشتہ 2 سال سے 1 روپے کے فنڈز بھی اس اتھارٹی کو جاری نہیں کیے جا سکے. رواں جو مالی سال چل رہا ہے اس میں یہ وعدہ کیا گیا تھا کہ 6 کروڑ روپے کے فنڈز پنجاب ویمن پروٹیکشن اتھارٹی کو جاری کیے جائیں گے, لیکن
इस माली साल का भी पहला क्वार्टर ख़त्म हो चुका है और अब तक 6 करोड़ रुपया भी जारी नहीं किया गया और फंड्स ना होने के बायस से अथॉरिटी माली और इंतज़ामी बदहाली का शिकार है, क्योंकि अब तक ना तो किसी मंसूबे पर काम किया जा सका है और ना ही अब तक कोई स्टाफ भर्ती किया जा सका है। सिर्फ एक चेयरपर्सन और एक डीजी मौजूद है, लेकिन उसके अलावा अथॉरिटी का ना तो कोई स्टाफ है और ना ही कोई ख़ास काम किया जा रहा है। जबकि लाहौर में एक हेड क्वार्टर भी अथॉरिटी का सेपरेट बनाया जाना था, अब तक वो भी नहीं बनाया जा सका और अथॉरिटी का जो दफ्तर है वो सिर्फ एक कमरे में कायम है, जो कि महकमा सोशल वेलफेयर के अंडर है और इसके बाद अथॉरिटी के पास कुछ भी मौजूद नहीं है। जी रेहान को अपडेट करने के लिए बहुत शुक्रिया। खबरों का सिलसिला आगे बढ़ाएंगे और अभी आपको बताएं, अमीन पार्क बंद रोड के ताजिर को गैर कानूनी हिरासत में रखने का ये मामला है। प्रेस क्लब के सामने SHO थाना शफीकाबाद अतीक डोगर के खिलाफ एहतजाजी मुजाहिरा किया जा रहा है। क्या मुतालबात किए जा रहे हैं, जानेंगे जमालुद्दीन जमाली से, अपडेट कीजिएगा। जी, यहाँ पे बंद रोड अमीन पार्क के ताजर जो है प्रेस क्लब के सामने एहतजाजी मुजाहरा कर रहे हैं और ये SHO शफीकाबाद के खिलाफ एहतजाजी मुजाहरा कर रहे हैं। उनका कहना है कि ताजर को पुलिस ने गैर कानूनी हिरासत में रखा और बिला जवाब जो है थाने में बंद करके रखा। उनसे हम बात करते हैं। अच्छा जी, आप ये बताएं क्या आपके साथ ज्यादती हुई? सर, मेरे साथ ये ज्यादती हुई है जी। मुझे इन्होंने 3 बजे बुलाया कि जी मैंने 3 गुजरों को पकड़ के ले आया हूँ। मैंने कहा मेरा क्या वास्ता लेके आए हैं, किसने दरखास्त दी है, किसका कोई मामला है, उनको पूछो, मुझे क्या आप आए जी। मैं चला गया थाने पे, जाके वहाँ इनको बिठाया हुआ था, मुझे ही बिठा लिया। तो उनसे बातें पूछें कि हमारी प्यार से बात हो रही है, कह रहे जी इनको 7 कुंजा लगा के ना अंदर दोनों को बंद कर दो। मैं खामोश। उसके बाद ये है कि इसने मेरे पास पुरानी किट निकाली है इसने, क्योंकि मैं एक बंदा वहाँ पे ना गरीब आदमी समझ लो गया कि उसको ना इसका कार खास है अली रज़ा ने उससे 70,000 रुपये ले के ना वो चर्च बदना पीता था, इसने छोड़ दिया। हमारा ये रियाज है, मुंशी ये उधर होता है ये। अच्छा, तो आप इस तरह के लोगों की मदद करते हैं जो मजलूम है, इस वजह से? हाँ जी, इस वजह से कि मैं किसी के साथ चलता हूँ मुखलस बेलोस। अभी भी शफीकाबाद थाना मस्जिद बन रही है, बेलोस उनका ये काम कराने में 2 लाख। मुजाहिरीन के क्या मुतालिबात हैं, आपने मुजाहिरा किया। जमालुद्दीन जमाली, बहुत शुक्रिया।